Welcome dear friends, in this video we will discuss question 4b of CSS General Science and Ability paper of the year 2025. Question is, explain how water pollution is produced, describe the part played by bacteria after a river has been polluted by sewage. इस क्वेश्चन में दो चीज़ें पूछी गई है। पहले ये कि पानी की आलूदगी किस तरह पैदा होती है इसकी वजाहत करें, और दूसरी चीज़ ये कि जब किसी दरिया को सेवरेज यानी गंदे पानी से आलूदा कर दिया जाए तो इसके बाद बैक्टीरिया क्या किरदार अदा करते हैं इसको बयान करें। तो चलिए डिस्कस करते हैं। पहले हम ब्रीफ सी इंट्रोडक्शन करते हैं। 21वीं सदी की सबसे जो बड़े माहौलियाती मसाइल है उनमें से एक मसला वाटर पोल्यूशन यानी पानी की आलूदगी है। अब पानी की आलूदगी क्या चीज़ है? इससे मुराद जो वाटर बॉडीज़ है जैसे कि दरिया हो गए, तालाब हो गए या समंदर हो गए, जब उनको कंटेमिनेट किया जाता है मतलब गंदा किया जाता है बाय हार्मफुल सब्सटेंसेस मतलब नुकसानदेह मवाद से, ये क्या करते हैं, जो पानी होता है इसमें ये कंजम्पशन के लिए अनसेफ बनाते हैं। इसको फिर हम सेफ तरीके से इस्तेमाल नहीं कर सकते। एग्रीकल्चर के लिए ये भी नुकसानदेह है, और जो एक्वेटिक लाइफ है, जो समंदरी लाइफ है या जो पानी में जो ज़िंदगी है उसके लिए भी नुकसानदेह बन जाता है। यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंटल प्रोग्राम UNEP और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO, इन्होंने जो अनट्रीटेड सीवेज है, अनट्रीटेड सीवेज से मुराद वो निकासी वाले पानी है जिसको ट्रीट किए बगैर डायरेक्ट फ्रेश पानी में या साफ़ पानी में बहाया जाता है। तो ये जो अनट्रीटेड सीवेज है इट इज़ आइडेंटिफाइड एज वन ऑफ द लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर्स टू वाटर पोल्यूशन, और स्पेशली डेवलपिंग कंट्रीज़ में जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है, जहाँ पर तकरीबन 70% जो सरफेस वाटर है इसको अब कंसिडर किया जाता है अनसेफ फॉर ह्यूमन यूज़ ड्यू टू कंटेमिनेंट्स। हाउ वाटर पोल्यूशन इज़ प्रोड्यूस्ड। अब हम ये देखते हैं कि जो ये पानी की आलूदगी है ये पैदा कैसे होती है। तो पहले नंबर पे है सीवेज एंड वेस्ट वाटर डिस्चार्ज। घरों से जो गंदे पानी निकलते हैं या जो म्यूनसिपलिटी के अनट्रीटेड वेस्ट वाटर होते हैं ये क्या करते हैं, ये डायरेक्टली डंप किए जाते हैं रिवर्स में। तो जब ये डायरेक्टली डंप होते हैं रिवर्स में तो वो रिवर्स के जो पानी है वो गंदे हो जाते हैं। जो बड़े सिटीज़ है आजकल तो वो मिलियंस ऑफ गैलन्स ऑफ अनट्रीटेड वेस्ट वाटर जो है वो डेली रिलीज़ करते हैं साफ़ पानी में, और वो साफ़ पानी दरियाओं के शक्ल में, समंदरों के शक्ल में, लेक्स के शक्ल में होती है। तो जब ये उधर चले जाते हैं तो उन पानी को फिर गंदा किया जाता है। जो दूसरे नंबर पे है वो है इंडस्ट्रियल वेस्ट यानी सनती फुजला। अब इंडस्ट्री क्या करते हैं, ये हैवी मेटल्स, केमिकल्स और डाइज यानी मुख्तलिफ़ किस्म के रंग वगैरह को डायरेक्ट फ्रेश वाटर में डिस्चार्ज करते हैं। जो लेदर, टेक्सटाइल और शुगर इंडस्ट्रीज़ हो गए वो आजकल इन चीज़ों में मेजर पोल्यूटर्स है। जो तीसरे नंबर पे है वो है एग्रीकल्चरल रन ऑफ। अब ये क्या चीज़ है, जब हम एग्रीकल्चर में नाइट्रोजन बेस्ड फर्टिलाइज़र्स और पेस्टिसाइड्स यूज़ करते हैं तो इनके जो नाइट्रेट्स और फास्फेट्स है वो पानी के साथ बह जाते हैं और पहुंच जाते हैं समंदरों में या फ्रेश वाटर में, जहाँ पर काज होती है यूट्रोफिकेशन। अब यूट्रोफिकेशन क्या चीज़ है, ये एक ऐसा अमल है जिसमें जो एक्वेटिक इकोसिस्टम है वो ओवर एनरिच हो जाते हैं विद न्यूट्रिएंट्स, मतलब न्यूट्रिएंट्स बहुत ज़्यादा हो जाते हैं वो वहाँ पर, और जो मेन न्यूट्रिएंट्स है देट आर नाइट्रोजन एंड फास्फोरस, जो कि हमने फर्टिलाइजर्स में यूज़ किए होते हैं और समंदरों में बह जाते हैं। तो ये क्या काज करती है, एक्सेसिव ग्रोथ ऑफ अल्गी एंड एक्वेटिक प्लांट्स, जिसको अलगल ब्लूम्स भी कहा जाता है। तो अलगल ब्लूम्स की वजह से जो अल्गी है और एक्वेटिक प्लांट्स है वो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। फिर ये जो ब्लूम्स है जब ये मर जाते हैं तो इनके डीकम्पोजिशन के लिए बैक्टीरिया क्या करते हैं, बैक्टीरिया जो ऑलरेडी ऑक्सीजन है उसको यूज़ करते हैं। तो इसकी वजह से क्या होते हैं, इसकी वजह से डेड जोन्स क्रिएट होते हैं जहाँ पर जो समुद्री मछलियाँ हैं या दूसरे मेरीन लाइफ है उनको नुकसान पहुँचता है। जो पांचवें नंबर पे है दैट इज साइलेंट वेस्ट एंड प्लास्टिक्स। जो नॉन बायोडिग्रेडेबल मटेरियल्स होते हैं, अब नॉन बायोडिग्रेडेबल मटेरियल्स वो सब्सटेंसेस है जो कि ब्रोकन डाउन नहीं किए जा सकते बाय नेचुरल प्रोसेसेस। नेचुरल प्रोसेस कौन से हैं, जैसे कि बैक्टीरिया या फंगाई के ज़रिए इनटू सिंपलर एंड हार्मलेस सब्सटेंसेस, तो उनको हम नॉन बायोडिग्रेडेबल मटेरियल्स कहते हैं। तो जब नॉन बायोडिग्रेडेबल मटेरियल्स डंप किए जाते हैं पानी में तो इसकी वजह से माइक्रोप्लास्टिक्स जो है वो प्रोड्यूस होते हैं, और ये माइक्रोप्लास्टिक्स एक्वेटिक लाइफ के लिए बड़े ख़तरनाक होते हैं। तो स्टडीज़ हमारे साथ जो स्टडीज़ है वो ये एस्टिमेट करती है
کہ اوور 14 ملین ٹنز آف پلاسٹک ویسٹ جو ہے وہ ہر سال سمندروں میں انٹر ہو جاتے ہیں۔ جو چھٹے نمبر پہ ہے دیٹ از آئل اسپلز اینڈ پیٹرو کیمیکل ویسٹ۔ آپ کو پتہ ہوگا کہ یہ جو آئل ٹرانسپورٹ ہوتے ہیں ایک جگہ سے دوسرے، تو وہ سمندروں کے ذریعے بڑے بڑے شپس میں ٹرانسپورٹ کیے جاتے ہیں۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے، اس ٹرانسپورٹ کے دوران اس سے لیکیج ہوتی ہے، اور جب یہ لیکیج ہوتی ہے تو یہ جو پانی ہوتے ہیں سمندر کے وہ کنٹیمنیٹ کرتے ہیں، یعنی گندا کرتے ہیں، جس کی وجہ سے جو میرین لائف ہے وہ افیکٹ ہوتی ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ جب گندے پانی کی وجہ سے ریورز آلودہ ہو جاتے ہیں تو اس میں پھر بیکٹیریا کیا رول پلے کرتے ہیں۔ تو پہلے نمبر پہ ہے بائیو ڈیگریڈیشن آف آرگینک ویسٹ۔ بائیو ڈیگریڈیشن ایک نیچرل پروسیس ہے جس میں مائکرو آرگینزمز، مثال کے طور پر بیکٹیریا یا فنگی ہو گئے، وہ آرگینک میٹر کو بریک ڈاؤن کرتے انٹو سمپلر سبسٹانسز، تو اس کو ہم سمپلی بائیو ڈیگریڈیشن کہتے ہیں۔ تو ایروبک بیکٹیریا کیا کرتے ہیں، وہ بریک ڈاؤن کرتے ہیں آرگینک کمپاؤنڈز کو۔ جب یہ پروسیس کرتے ہیں آرگینک کمپاؤنڈز کو، یہ جب بریک ڈاؤن کرتے ہیں تو اس میں یہ آکسیجن جو ہے، ڈیزالڈ آکسیجن جو کہ پانی میں آلریڈی اویلیبل ہوتا ہے، وہ کنزیوم ہوتا ہے۔ جو دوسرے نمبر پہ دیٹ از آکسیجن ڈپلیشن یا بایولوجیکل آکسیجن ڈیمانڈ، جس کو BOD بھی کہا جاتا ہے۔ اب یہ کیا ہے، جو ایکویٹک اینیملز ہے، مثال کے طور پر مچھلی ہو گئے، تو ان کو جو پانی میں موجود ڈیزالڈ آکسیجن ہے اس کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ یہ سروائیو کر سکے۔ جب آرگینک ویسٹ سمندروں میں بہت زیادہ ہو جاتے ہیں تو مائکرو آرگینزمز پھر ایکسٹرا آکسیجن یوز کرتے ہیں تاکہ اس کی بریک ڈاؤن کر سکے۔ تو اس ایکسٹرا آکسیجن کو پھر ہم کیا کہتے ہیں، اس پروسیس کو جس میں ایکسٹرا آکسیجن کی ضرورت ہوتی ہے، بایولوجیکل آکسیجن ڈیمانڈ یا BOD کہتے ہیں۔ جب BOD بہت زیادہ ہو جاتا ہے، مثال کے طور پر اگر یہ 30 mg پر لیٹر سے یہ ڈیمانڈ زیادہ ہو جاتی ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہو جاتا ہے کہ جو آکسیجن ہے وہ بہت زیادہ یوز ہوا ہے، اور بہت کم آکسیجن جو ہے وہ ایکویٹک لائف کے لیے رہ گیا ہے، جس کی وجہ سے ایکویٹک لائف جو ہے وہ بہت بری طرح سے متاثر ہوتی ہے۔ اور یہ جو ہائر BOD ہے فرام 30 mg پر ایل، یہ رپورٹ ہوا ہے پاکستان کے اربن ریورز میں۔ جو تیسرے نمبر پہ ہے دیٹ از پروڈکشن آف ہارمفل بائی پروڈکٹس۔ جو اینیروبک بیکٹیریا ہوتے ہیں، یہ وہ بیکٹیریا ہوتے ہیں جن کو آکسیجن کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جب یہ ویسٹ مٹیریلز کو بریک ڈاؤن کرتے ہیں تو اس کے وجہ سے کچھ ان وانٹڈ گیسز جو ہے وہ بھی پروڈیوس ہوتے ہیں۔ ان ان وانٹڈ گیسز میں میتین، امونیا اور ہائیڈروجن سلفائڈ شامل ہے۔ جو میتین ہے یہ ایک اسٹرانگ گرین ہاؤس گیس ہے جو کہ گلوبل وارمنگ کاز کرتی ہے۔ جو امونیا ہے یہ شارپ اسمیلنگ گیس ہے جو کہ ایئر کو بھی اور واٹر کو بھی پولوٹ کر سکتی ہے، اور جو ہائیڈروجن سلفائڈ ہے یہ ایک پوائزنس گیس ہے جو کہ راٹن ایگز کی طرح اسمیل کرتی ہے۔ اب اگر اس سارے ڈسکشن کو ہم کنکلوڈ کریں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو پانی کی آلودگی ہے، اسپیشلی جب یہ سیویج کی وجہ سے ہوتی ہے، تو یہ آج کل کی ایک میجر انوائرمنٹل اور پبلک ہیلتھ کنسرن ہے۔ بیکٹیریا ڈوئل رول پلے کرتی ہے، ایک طرف تو یہ جو ویسٹ مٹیریلز ہے ان کو بریک ڈاؤن کرتے ہیں، لیکن دوسری طرف جو ہے یہ پولوشن کو اور زیادہ ایگزاسربیٹ کرتے ہیں، وہ اس طرح سے کہ آکسیجن کی کمی اس کی وجہ سے پروڈیوس ہوتی ہے اور بیماریاں جو ہے وہ پلاتی ہے۔ تو آج کل جس چیز کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ورلڈ مسٹ انویسٹ ان ماڈرن سیویج ٹریٹمنٹ، پبلک اویئرنیس، ریگولیشن آف انڈسٹریل ڈسچارج اینڈ ایکو فرینڈلی ایگریکلچر۔ تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو. Stay blessed.